Father Charukam break up at Machamara Vashat Kani, Putran Kanai, Guadre Jidani, Bavata, Guadre, Senior Sapi, Casting of the Putran, to Nurmasan Juke, Ismail Sabek, Eri Pikeda, Siasat casting business, Jutar कहते हैं इलेक्शन अवॉइड का तो पता ये टारगेट हमेशा क्या हम जो पैसा खर्च को था वहाँ पता बिकट्टी तो बुनियादी तौर अगर ये सोचा मैं मुंतखब नुमाइंदा दारा बड़ा मसला क्यों अल्बा मसला हमें बड़ा मध्यमा हमें बड़ा हल ना बल्कि किश्तर मतलब याद भी इस्माइल साहिब का मध्यमा बड़ा गप्पा आइएगा कि इधर एक मिनिस्ट्री सीएम बलूचिस्तान के हस्ता या मैंने याद है कि इंटरव्यू ये दौरान लाते मर्दम मुजाहिमत को तक मुजाहिरा को तक हम हानि मुजाहिरीन ने गुमा किसने गप उतराना है था और आइए हमें गप जा कि शुमा किसने नौकरी मलूट है शुमा सियासत बखने अगर शुमे तुक्का लग गया शुमे बेड़ा पाने अगर नगुड़ा कब तक जाला लिहाजा इदा बिल्कुल ही गप हमें उड़ाएं सियासत दरअसल बिल्कुल बिजनेस से जुड़ भी था और सियासत सारा हकीकत हमशे हच्चों को मुख्तलिफ इदारान सारा एकदम माफिया जुड़ भी था हकीकत हमशे सियासत मर्ची बाना हम माफिया के से जुड़ भी था इधर बाकायदा प्लान करने भी कि कुजाम मर्दों में कर ज़ारगेश्तर है कुजाम मर्दों किससे गेश्तर ऊट पैदा खुद का या कि कुजाम मर्दम हमारा पब्लिक कुजाम मर्दम हमारा ज़्यादा दोस्तारी बादल ना ख्वास्ता मर्दम मदेमा ब्यार और छराई ने वो मारे चेरसी इधर लिहाजा मानुषा अगर सियासत जो इस्माइल साहब को शगा कि अगर मेरिट सरा तालीम भी मेरिट सरा नौकरी दिया भी बनते हैं मेरिट सरा कार करने भी बनते हैं कार खनाए लग भी बनते हैं और मांगुशा अगर हमें पेमा पब्लिक मखलूक और सियासी जमायतानी सरोक अगर मेरिट सरा अगर होती किसने मर्दमाना टिकट भी दिया गोड़ा शायद ये मुश्किलात कम तर बनते हैं लिहाजा मन हमें गुशां के ये सौदा बिजनेस पब्लिक के अगों बैग हैं और पब्लिक के गोमा वहदे के बिजनेस भी सौदागिरी भी तो नतीजा हमेशा भी के आउदा बेरोजगारी बढ़ी आउदा से करप्शन पैदा भी आउदा मखलूक के वतमोता अमांगी पैदा नबी नाराजगी बढ़ते और खलीज पैदा बनते हैं लिहाजा इसी कम करने को वास्ता जरूरी है कि सियासी मेरिट हम नजरअंदाज करने में भी एक सवाल आ चुके हैं माँ एल्ता चारी तोरा बलूचिस्तान बाज़े गंभीरी मसाइल सूरत आली तो बुनियादी तौर ग्वादर के हस्ते पोर्ट सिटी स्मार्ट पोर्ट सिटी ये तो ग्वादर अपॉर्चुनिटीज़ भी बाज़ हैं चुके शुमावत गेंदे मुख्तलिफ़ मामला तक कवर करें तो शुमा चीज़ अपद के एल्ते चीज़ सूरत आली न सिर्फ ग्वादर सिटी बल्कि ओवरऑल डिस्ट्रिक्ट का चीज़ तबाही सिमसरान हेल्थ मुतलका गपचना इंतहाई ग्रान है एक खतर इंतहाई ग्रान है कि हिच फश न करता इस तरह तो बहस बकने का बिजने कि कुजान चीज गहतर है और कुजानियत गहतर करने की जरूरत है लिहाजा मन हमें सरपदबांग का एवदा हेल्थ 100% अच्छे गेस्टर हम तबाही शिकार हैं मतलब टोटल यूनिट्स के हस्ता हेल्थ और टोटल डॉक्टर्स के हस्ता अदरों के सियासी हैं लिहाजा मैं पेसरा में गप जन गया था कि हर चीज़ की सियासी बुनियादा भी और मेरिट और लाइकी और काबिली और हानेस टू ईमानदारी ये दुरुस्त चीज़ के नज़रअंदाज करने सिर्फ हमा मर्दम देमा आरबी के मनी मर्द में आइए ओरिएंटेशन आइए हमदर्दी नज़दीकी घूमना तो आओ तो वत अंदाज़ा भेजा के हमारे तो कुछ ड्यूटी था हमें सरपद भी मना प्लान मिनिस्टर और मना प्लान एमपी और या प्लान सियासी बुनियाद तो मनी तकरूरी भी था मना क्या बदल कुछ का कई मनी सर किसने चीटिंग वगैरह कुछ करते लिहाजा ना ड्यूटी था ना किसने अगर ड्यूटी था हम ईमानदाराना बुनियाद ड्यूटी ना देते लिहाजा मन हमें सरपद माँ हमें जाना कि ये वदा ग्वादर तहा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मौजूद है लेकिन आई कह रहा सहूलत मौजूद ना अगर यके दो डॉक्टर ईमानदाराना बुनियादा होती मरीज आना ट्रीट का चारी भले आन के सहूलत मौजूद ना या कि आन सर चेक एंड बैलेंस हम नेस्ते लिहाजा सोहबा फर्जी सूरत होती कहाँ ड्यूटियाँ और बेगा किस तरह मरीज आने गेस्टर हमें अक्सर जी मैंने क्लिनिक प्लान जागा ठीक है तो शरीफ बन चुके नौजवान कहते हैं सोसाइटी डेवलप करने के हवाला निबाज में किरदारी तो बुनियादी तौर पर ग्वादर नौजवान कहता चुनी मसाइल या चैलेंजेस आनी शिकार है कि उती रोल प्ले कुछ करने का नाम सर असल गप के इधर ज़्यादातर तालीम के हवाले से कि इधर तालीम में अस्ते चूँकि सारी आया चूँकि अब जतेगा इधर तालीम में ज़्यादा अस्ते अशद ज़रूरत है कि इधर तालीम में ढांचा मौजूद है अमा इमारत अस्ता सब कुछ मौजूद है भले आउदा अस्ते टीचर्स देस्टा
اگر ٹیچر رستہ کو آؤدہ سہولیت دیگے نیستا اچھو جو مرچی باندھا ٹیکنالوجی دوریں کہ ادا ہر چیز ہستے نیٹ سرا طرح چیز دستیاب بنتے ادا مرچی باندھا دا میں گوادر شارتا ادا موجود نہیں گوادر اچھی ڈنڈ کا بچارے آؤدہ سے تعلیم حوالے الحمدللہ صحیح چل گئے صحیح ہے. تو اس میں تجربہ بنیاد پر ایک سوال کریں گوادر ساحلی بیلٹ ویسٹے کبھی تو ادا 70% مردم کس طرح کی مائگیریا کو وابستہ ہیں تو چونکہ مائگیر سرا پروگرام ہوتا مائگیر رہنما یا سیاسی رہنمائی موقع قیمت کا تو تجربہ بنیاد پر سوال آئی رہا دیما ایک ہوتا کہ مائگیر کس طرح آگا ہوتی پیشہ وہ سنجیدہ یعنی روزگار متاثر ہیں مگر مائگیر تنظیم کس طرح بعض جوڑ بکتا یا 4 پوائنٹ تو اچھے سر پر دے کہ مائگیر کس نے ایک پلیٹ فارم میں صرف متحد پرچہ نبا یا آنی اکجنیب ہوگا آنی روزگار متاثر تو پرچہ کس نے یک تنظیمی نبی یا شاید بڑے جادو جادو ہوگا ہم سے یہ بنیادی وجہ ہے کہ ماہیگیر واقعی 80% کہتے ہیں 80% میں معاش ہے سرین ہے. ہے وقت پکمک کتر آپ کو اجلا اور جگمگ روشن رکھتا ہے. ہیرو ڈٹرجنٹ پاؤڈر، ہیرو ہر گھر. تو اسی حوالے اگر ماہیگیری کہتے متاثر بھی ماں سرپد ماں کہتے پورے شہر متاثر بھی ادھر دکاندار متاثر با ادھر کاروباری مردم متاثر با اگر چندے روچا کہتے مخلوق دریائے بند بھی کام تو دکاندار آئیے ہستے کاروبار متاثر بھی انتا ہے یہ پریکٹیکلی کہتے ہیں گندگ بھی تھا معابزب کتا کہتے ہیں دومی اشیں کہ ایک اپا میں منتخب نمائندہ میں ایم پی اے میں ایم این اے ایک اپا سرپدہ تو یہ مختلف پارٹیاں کہتے ہیں بارو بانگ کو تگا تاکہ مائی گیرانی یا کسٹرن تھے ہر جماعت وطی مفاد بنیادہ یک کہتے ہیں جو ذیلی آرگنائزیشن جوڑ کنک بیتا تو یہ بنیادہ یہ حوالہ ہے یک تنظیمیں کہتے ہیں یا مائی گیر گوادر مائی گیر اتحاد آچو مؤثر حوالہ یہ کار کو تا بیتا ماں سرپت بیتے گئے کہدا فرض بکا ایکسپریس وے ادر ایسٹ بے پورٹ ہے کیستے مسئلات کا یا ایشانی آئنڈرنس بھی تھا یا رکاوٹ کیستے پیدا کو تھا سرکارہ تو یہ تنظیمہ گوادر مائیگیر اتحاد ہے کیستے آئیے مؤثر پلیٹ فارم ہی بھی تھا بلکہ پروٹیسٹ کو تھا ایشانی نشتگا ماہینی ماہ تک اور آئینی ہمیں ماہانی کیستے جدوجہد نتیجہ مروچی ماں سرپد ماں کہ ایشانی واسطہ سائے گزرگا رابین در کو تھے تو اسی طرح شاید ہمیں ماسٹر پلان تھا بھی کے ہستے شامل کو تھا اگر مائی گیر کے ہستے وقت میں وطن بارو بانگ مابا یک کے پلیٹ فارم سران چکے اسٹرینتھ اشان داشت تھا اگر ہمیں اسٹرینتھ تھا بیدار ہمیں سرپت بانگ کے ہستے یک بہترین مؤثر رول پلے کت کنا آوتی تعلیم حوالے بھی مؤثر رول پلے کت کنا صحت حوالے بھی کے ہستے مؤثر رول پلے کت کنا وہ مختلف ہیں دیکھیں روزگار حوالہ کے ہستے آئینی رول بھی مؤثر بھی تکا سیاسی جماعت اس کی مائیگیر تنظیموں کی استعمال کر چکے مائیگیر کیسے ہوتی ہے ڈیوائڈ وہاں بازیں تنظیم جو ظاہری پولیٹیکل پارٹیز کیسے یہ مفادات حاصل کرنا تو اس میں پر نئے کہنا یہ بڑا مائیگیر تنظیم ڈیوائڈ وہاں تو آنی مسائل بیشتر وہاں وہ ہمارا مائیگیر کے وہاں تنظیمہ کارنے یا کاروباری کے شکار ہیں ذریعہ معاش روزگار شواز کرنے کی تو آنی اکجنی یا آنی واسطہ ایک مزن ظلم ہی نہیں بالکل ایک پہچک نہیں ہیں جب ہر وقت ہر چیز ہر خرابی یا شرری دراصل ہمارا لوگ بھی یا خاندان بھی یا ادارے بھی یا کہ یا قسمی پر کہیں یا تنظیمی بھی خرابی و شرری درست چمائیے جند تو کا پیدا ہوتے ہیں مثلا ماہی گیرانی چونکہ اسماعیل صاحب کو شکر تقسیم در تقسیم ذمہ دار یقینی میں کہ اگر سیاسی پارٹی سیاسی شخصیت سیاسی تنظیم و آرگنائزیشن جماعتاں دو میں نمگا ہوا تھا ایک اپا بخوبی زانا ماہی کہ میں نف میں پائدہ وہ میں یونٹی ہیں وہ میں اتحد ہیں وہ میں متحد بے گئے ہیں اگر ماہمیچو تقسیم میں ماہمیچو مسائلہ نہیں مگر میں ماہمیچو نقصان آتے نہیں مگر میں باید ہمیشہ کہ آئی چیزیں وقت ہم کمو عقلمند یہ مظاہرہ بکنا اور آپ مردمانہ بخشا کہ ٹھیک ہے منی سیاسی وابستگی اگر تیگو مایا بلے بحیثیت ماہی گیرے منو ماہی گیری ہیں لہذا منی
बेहतरीन नहीं नापो पायदा गो माही गिरी इत्तेहाद आए बल बदकिस्मती ये बड़ी चीज़ इधर नेस्ता अन्य किसने अचूक इस्माइल साहब का इंडिकेट को मैं कोशिश करना शक वाजे तेरे बखना लाते रुच पे सर माही गिरानी या तंजीम है कि मैं नज़ीका गस्तगे सकबाज दे रहे हैं साल 10 साल 2 साल गेश्तर कम तरें क्या माही गिरानी मसाइल सर गप जन गए ये मुख्तलिफ एहतजाज प्रोटेस्ट हम को तगा मुख्तलिफ दौरान दा के मादी तो मतलब 2001 2004 दा के मर्ची के रोचा तक तो आनी अगेंस्ट यानी देमा हमें दौरान किसने मुख्तलिफ सियासी बुनियादा माहीगीर तंजीम गुन्ने जोड़ भी तगम अगरचे गैर मौसर भले पार्टी जोड़ भी बिल्कुल हमें पैमा लिहाजा इसी वास्ता माउशे के माहीगीर सकबाज नुकसान बह गए अगर माहीगीर अक्लमंदी सबूत मदियन और ये दूसरी चीज़ें ना सियासी हुई वाबस्तियाँ जदायर मखना और वैसे तो माहीगीर अगर उतर एक जगह मखना नुकसान सकबाज में बल्कि आयद का नाकाबिल तलाफी बनते हैं तो सवाल तरह कर चुके कई तजुर्बा बुनियाद तो नशा के हस्ते हैं मंशिया एक बाज मजने लानती में सोसाइटी है वास्ता तो उन्हें तोरा ग्वादरा के हस्ते नौजवान ये मंशिया पे लानत चे अफराद शिकार वो हमारी मुस्तकबिल वास्ते चिचो नुकसान भोगन बच्चे के नौजवान के हस्ते हर तबका एक जवानी रोली के लिए इसी के पेशा अगर एक चौकिया चार्ज कश्ता वेत परेशान होता है सिगरेट कश्ता परेशान होता चरसा कैद कर रास्ता ज़्यादा परेशान होता लेकिन बढ़ते बढ़ते ये मापियारा के हस्ते अंचो बेलगाम का नक था कि ये वादा तकरीबन 20 to 30% वरना हमें निशान तो कहा अंचे नोके नशा के हस्ते पैदा कनक बिता फर्ज बका ये क्रिस्टल शीशा गोशनते इसी तो का फर्स्ट ऑफ ऑल इशानी वास्ता जाजबियत था कि ये तरह हस्ते मुख्तलिफ सेक्स से हवाला के हस्ते भी कम चू पैसनेटी हैं तो ये हवाला है इब्तदाइयत के हस्ते वरना हमेशा जीरा लेकिन नरवा दे के था शामिल भी बड़ा पदा हस्ते जलना माँ सरपद माँ इसी तो का मैं शागिर्द है ये मजने रोल के हस्ते बैग लूटी बाय दिशे अमा के मापिया आया के हस्ते मुकम्मल छूट देग बिता इदा अगर मारा यक के हस्ते पैकटे गुटका गो मखलूका गाड़िया गो आए गए कराची आ के हस्ते कराच भी तना का अमा गुटकाया भी के हस्ते थे सिक्योरिटी फोर्सेस इदारा आइए ट्रेस आउट करना पेशदारंती के वजह तरह गुटका गो क्रिस्टल आसानी शारता आए गए और पता ये हमें ये इदारा नहीं के हस्ते रो दें थे मर्दुमा इदारे रो दें तक बाकायदा के हस्ते पर आए कार करना और परेशान हस्ते आसानी है कि नाशानी गाड़ी पट्टक बंद ना ऐशानी गाड़ी पट्टक बंद ना ऐशाना के हस्ते सर्च कनक भी तो इसी बुनियादी तौर से के ये नुकसान चूँकि अगर या इदारे या पुलिस फोर्स है या दिगे के हस्ते हैं सेक्रेट एजेंसी है अगर ऐसा कुली छूट देगे माँ सरपद में आए नहीं चौको मुतासर नहीं अगर मुतासर बह गए माँ बह गए तो बाद के NGOs वगैरह हस्ता या इधर पॉलिटिकल पार्टीज हस्ता यहाँ ये हवाले हस्ते वती मुकम्मल किरद अदा करने लूटी भले माँ सरपद में शायद सियासी जमातान के हस्ते वथा अमा चीज़ अमा ऐनक के वती चम्मा को था के वजह ये वरना अगर 30% एक खराब ऐसा सत्संग कल दर्द है ऐसा शुनात कार्ड जीरे मारा हस्ते 30,000 वोट रसी ये मुंतखब नुमाइंदा तो आई सोच आई पिक रहे मां सरपंच माता मुख्तलिफ डिस्कनेस क्योंकि शहरा जीडीएम कमी तार बुआने तो आया ये मुंतखब नुमाइंदा कैसे किरदार अदा करता ताकि मंशियात रोकथाम बीबी और नौजवान कैसे लाना तक रखा bisa agar bulutan ada kot kana ma Nelson Mandela एक खवले मतलब दिरुशी बोश नेल्सन मंडेला एक वादी के सहाफ़ी जस्त का के लीडर है और सियासतदान परिचय हमें जवाब आता कि जी लीडर होती मुस्तकबिल नस्लाचारी और सियासतदान किस्मती आओके ऊटनचारी नहीं मैं कह रहा मस्तरी बदकिस्मती ये कि एदा मर्दों में लीडरशिप के हस्ता आवती बांदा ते होती नस्ले होती कौन है बांदा ते मुतल्लिक जो फिक्र मनना के होती ऊट मुतल्लिक गेश्तर फिक्र मनना क्योंकि नूर हसन साहब और इस्माइल साहब शरीक हो रहा था टाइम में कह रहा अस्ती बच्चे के बाद सवालात भी हस्ता भले चूँकि शहर के हस्ते बिजली वजह ची कुरासी आमा ची तो कमिश का माश में बाज मिलत वाली
کہ شما عادات کے گوادر ایم ایشوز ہیں سر گپتران کو ادھر چارو پن چکے مگندے کے مائے ریکارڈنگ کے دوران بجلی لین نبوہ کے سببا تو چند منٹ پش کب تک پش کشی چکے سر ماشمارا اجازت لوٹیں گے 2 منٹ مگان چک بستگی مرا کے شما چارتے ہیں تو گوادر ڈیولپمنٹ سرا گوادر مردمانی مسائل سرا یا شو ماہی گیری کہتے ہیں ہما صنعتیں یا دریاور ذریعہ معاش کہتے ہیں دریا کو وابستے ہمیں مسائل سرا کا پتران ہوتا تو گوادر میں فوکس مامی علاقہ کو تعلق دارے میں ذمہ داری کی مائی مسئلہ دیما بھی آ رہی جو کوشش کو تک کہ مسئلہ دیما بھی ہاں تو امام مردم کے برسر اقتدار ہاں یا اعلیٰ حکام ہاں سر بہت چیزیں توجہ ابھی نمگا بھی دیا تو گوادر کستے ما ارودا آئیے ایشوز ہیں سرا مسائل ہیں سرا یا گوادر اما ڈیولپمنٹ ترقی کستے مسئلہ رنگیا مدیمہ آتے گا تو چونکہ لین نبو کے ساتھ دیما راگشا مندہ چی ختم کرنے ہمارا